अस्सलाम वालेकुम। मैं 3 रोज़ पहले कोरोना वैक्सीनेशन की बूस्टर डोज लगवाने के लिए पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट लाहौर, जिसे आम तौर पर PKLI कहा जाता है, वहाँ गया। PKLI शहबाज शरीफ के दौर में शुरू होने वाला एक बहुत बड़ा और मुफीद मंसूबा है। वहाँ जाकर मुझे खुशगवार तजर्बा हुआ, क्योंकि जो वैक्सीनेशन का अमल था वो बड़ा सादा और मुनज़्ज़म था। लेकिन मैंने वहाँ पे ये नोट किया कि ज़्यादातर जो स्टाफ के लोग थे उन्होंने मास्क नहीं पहना हुआ था। खैर, वैक्सीनेशन के बाद मैं जो है वहाँ के इंचार्ज डॉक्टर हैं उनके पास गया और उनसे मैंने कहा, जी कि आपके पास कोई कॉम्प्लीमेंट रजिस्टर है? वो आगे से हंस पड़ी। उन्होंने कहा, जी कॉम्प्लीमेंट रजिस्टर तो नहीं है, अलबत्ता कंप्लेंट रजिस्टर है, क्योंकि यहाँ तो ज़्यादातर लोग कंप्लेंट कर रहे होते हैं। तो मैंने उनको फीडबैक दिया कि जी आपका सारा तरीक़ाकार बहुत अच्छा है, लेकिन ज़्यादातर आपके लोगों ने मास्क नहीं पहना हुआ था और आप मेहरबानी करें कि उनको हदायत जारी करें कि वो मास्क पहना करें। उस दिन शायद मैं कोई अच्छी ज़हनी कैफियत में था कि मुझे वहाँ मास्क ना पहने हुए लोग भी नज़र आए और वहाँ का जो अच्छा तरीक़ाकार था वो भी साथ साथ नज़र आया। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे होता रहा है कि मैंने दूसरों में या अपने में सिर्फ़ मनफ़ी बात ही देखी या कमी देखी, और बाकी जो अच्छी बातें थीं या खूबियाँ थीं वो मैं देखने से महरूम रहा, और मेरा जो रिएक्शन था या रद्द-ए-अमल था उसी के मुताबिक हो गया। तो ये हमारे दिमाग की अमूमी टेंडेंसी होती है या रुझान होता है कि वो अपने में, दूसरे में या दुनिया में जिस चीज़ की कमी होती है, जो चीज़ ख़राब होती है या बुरी होती है, उसी पे नज़र रखता है और उसी पे फ़िक्र करता रहता है। इसका नतीजा ये होता है कि जो अच्छी चीज़ें हैं हम में या दूसरों में, दुनिया में, वो हमारे दिमाग को नज़र नहीं आ पाती या वो उनको नज़रअंदाज करता है, और नतीजतन हम नाखुशी, गुस्से या दुख और बेइत्मीनानी का शिकार हो जाते हैं। ये हो सकता है कि वो जो कमी हो हम में या दूसरों में या दुनिया में, वो वाक़ई मौजूद हो, लेकिन ये भी मुमकिन है कि हमारा दिमाग उसको ज़्यादा अहमियत दे रहा हो, और ये भी मुमकिन है कि हमारा दिमाग जो हमारी वहाँ सहूलियात हैं या अच्छी बातें अपने में, दूसरों में, उनको अहमियत ही ना दे रहा हो कि ये कौन-सी इतनी बड़ी बात है कि अगर लाहौर में ये एक कितना बड़ा अस्पताल, अच्छा अस्पताल है और वैक्सीन फ्री मिल रही है, तो ये कौन सी इतनी बड़ी बात है? ये तो गवर्नमेंट का काम है कि वो इस किस्म की जो है सहूलियात दे। तो वो जो अच्छी बात भी होती है, हमारा दिमाग उसको मुनासिब अहमियत नहीं दे पाता। इसके अलावा ये भी मुमकिन है कि हमारी तवक्कुआत ज़्यादा हों और हम ज़्यादा तवक्को करते हों कि जब हम जाएंगे तो हमें प्रोटोकॉल मिलेगा, VIP ट्रीटमेंट मिलेगी, और जब नहीं मिल पाती तो फिर जो है हम बड़े गुस्से में आ जाते हैं या दुखी हो जाते हैं। ये जो हमारा दिमाग सिर्फ मनफी बातों पे या उन बातों पे जिनकी कमी होती है उन्हीं पे मरकूज़ रहता है और अच्छी बातों को या नेमतों को भूल जाता है, इसको हम सिलेक्टिव फोकसिंग बोलते हैं। और ये बात कि हमारा दिमाग जो हमारी अच्छी बातें होती हैं या नेमतें होती हैं उनको उतनी इम्पोर्टेंस नहीं दे पाता, अहमियत नहीं दे पाता, इसको हम डिसक्वालीफाइंग द पॉजिटिव बोलते हैं। और ये जो हमारी तवक्को होती है कि जब हम कहीं जाएंगे तो हमें VIP प्रोटोकॉल मिले और हमारी खातिर खा तवाज़ो की जाए, इसको हम एम्परर सिंड्रोम या बादशाहों वाला मरज़ कह सकते हैं। रूहानी या मजहबी लिहाज से ये जो कैफियत है इसको हम नाशुक्री या अनग्रेटफुलनेस कह सकते हैं। अब समझने वाली बात ये है कि अगर हम में या दूसरों में या दुनिया में हकीकत में कोई मसला है या किसी चीज़ की कमी है और वो हमारे इख्तियार में है, तो हमें अपनी पूरी कोशिश करने की ज़रूरत है कि हम उस मसले को हल करें या उस कमी को दूर करें। लेकिन अगर वो हमारे इख्तियार में नहीं है तो फिर हमें उसको अल्लाह ताला पे छोड़ने की ज़रूरत है और उन चीज़ों पे तवज्जो देने की ज़रूरत है जो हमारे पास हैं, जो नेमतें हमारे पास हैं, जो अच्छाइयाँ हमारे पास हैं, और उन मसलों पे तवज्जो देने की ज़रूरत है
جن کو ہم حل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی سوچ پہ بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارا دماغ چیزوں کو منفی انداز سے دیکھ رہا ہے اور چھوٹی بات ہے اور اس کو بہت بڑا مطلب دے رہا ہے، یا ہماری توقعات بہت زیادہ ہیں اور وہ پوری نہیں ہو رہی، یا یہ ہے کہ نعمتیں تو ہیں، سہولیات تو ہیں ہمارے پاس، لیکن ہمارا دماغ کہتا ہے کہ یہ کون سی اتنی بڑی بات ہے، یا ہمارا دماغ کسی بہتر چیز سے اپنا جو ہے مقابلہ کرتا ہے اور نتیجتاً موجود ہیں سہولتیں، ان سے ہم بے اطمینانی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی سوچ اور سوچ کے زاویے کو اور جس طرح ہم چیزوں کو مطلب دیتے ہیں اس پر کام کریں، تاکہ ہمارے دماغ کا یہ جو رجحان ہے کہ وہ صرف منفی چیزوں پہ نظر رکھتا ہے اور بڑے بڑے منفی نتیجے نکال لیتا ہے، اس پر قابو پایا جا سکے۔ اگر ہم یہ نہ کر سکیں تو یہ ممکن ہے کہ ہم کہیں ڈپریشن کی بیماری کا شکار نہ ہو جائیں۔ اور یاد رہے، ڈپریشن کی بیماری اس طرح ہوتی ہے کہ جیسے آپ نے اینکیں پہنی ہوں اور اینکوں کے شیشے جو ہوں وہ کالے ہوں۔ جب آپ کالے شیشوں کے ساتھ اپنے کو، دنیا کو یا دوسرے لوگوں کو دیکھیں گے تو ساری چیزیں آپ کو تاریک لگیں گی۔ یہ بہت بہتر ہوگا کہ اگر ہم یہ احساس کر سکیں کہ ہماری ذات میں اور ہمارے ارد گرد قدرت نے کتنی بے شمار نعمتیں رکھی ہوئی ہیں، اور ان نعمتوں کا صرف لفظی طور پہ تشکر کافی نہیں ہے، بلکہ اس شکر گزاری والی کیفیت کو مکمل طور پہ محسوس کرنے اور اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم تھوڑا سا سوچیں تو ہمیں یہ محسوس ہوگا کہ ہم بے شمار لوگوں سے کئی چیزوں میں بہتر ہیں، اور اگر ہماری زندگی میں کوئی مسئلہ ہے بھی یا کمی ہے بھی تو ہو سکتا ہے اس کمی کے ساتھ کوئی بہتری بھی آئی ہو۔ جیسے اگر ہمیں کوئی بیماری ہوئی ہے تو ہو سکتا ہے کہ کئی رشتہ دار ہمارے جو پوچھنے کے لیے آئیں یا ہماری مدد کے لیے آئیں۔ یہ بہت اچھی بات ہوگی اگر آپ ایک ڈائری رکھ سکیں اور جو روزانہ جو اچھی باتیں ہوتی ہیں یا شکر گزاری والی باتیں ہوتی ہیں اس میں آپ نوٹ کر سکیں، اور رات کے وقت آپ کم از کم 3 باتیں اپنے آپ کو بتایا کریں کہ جس کے لیے آپ شکر گزار ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی خوشگوار واقعہ آپ کی زندگی میں پیش آتا ہے تو اس خوشگوار واقعے کو یادداشت میں رکھنا بہت اچھا ہے کہ اس وقت آپ نے کیا محسوس کیا، آپ کے دماغ میں کیا خیالات آئے تھے اور آپ کا رویہ کیا تھا، اور بعد میں جب آپ کسی خراب کیفیت میں ہوں یا کوئی اچھی بات نہ ہو رہی ہو تو اس واقعے کو یاد کر کے آپ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنے اوپر مسلسل نفسیاتی اور مذہبی یا روحانی طور پر کام کرتے رہیں تو ہم اپنی صحت مند ذہنی صحت رکھ سکیں گے، اپنے آپ کو بہتر کر سکیں گے، اور اگر کسی وجہ سے ہم کسی نفسیاتی مسئلے کا شکار ہو بھی گئے ہیں جیسے ڈپریشن یا انگزائٹی، سے باہر آنے میں بھی ہمیں مدد مل سکے گی۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو مفید لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ مفید لگی ہے تو آپ جو ہے شکر گزاری کا اظہار کرتے ہوئے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آئندہ بھی آپ کو اس قسم کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔